बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज 19 जून 2025 है। आज के दिन तमाम सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए अपडेट लेकर हाजिर हूँ। आज बहुत अहम जो है वो अपडेट आई है वफाकी मुलाजमीन के हवाले से। हुकूमती लेवल पर इसका ऐलान किया गया है और ये एक ऐसा रिलीफ है जो कि मखसूस मुलाजमीन को मिलेगा। इसमें उन्होंने बाकायदा मेंशन किया है कि ये रिलीफ जो है वो किन किन मुलाजमीन को मिलेगा और इसके हवाले से हमारी जो फाइनेंस डिवीजन है इसकी वेबसाइट पे भी नोटिफिकेशन आ चुका है। अगर कोई बंदा डाउनलोड करना चाहे तो वो कर सकता है, वरना मैं अपने चैनल की जो मेरा चैनल का लिंक मौजूद है इसी जो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। वफाकी काबीना ने सरकारी मुलाजमीन के लिए आज़ादिया पॉलिसी की मंजूरी दे दी है और इस पॉलिसी के तहत जो है वो कुछ मुलाजमीन को नवाजा जाएगा। वो कौन कौन से डिपार्टमेंट हैं और किन किस डिपार्टमेंट में जो मुलाजमीन हैं जिनको ये अलाउंसेस या ये तनख्वाह जो है वो मिलेगी, एक्स्ट्रा एक बोनस मिलेगा। वो बोनस की मंजूरी जो है वो हो चुकी है और किन को मिलेगा ये मैं तफसील आपको वीडियो में बताता हूं। मगर उससे पहले एक बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है क्योंकि बजट अभी तक मुकम्मल मंजूर नहीं हुआ। इस वाले से अभी भी बहुत सारी जो है वो तफसीलात बताई जा रही हैं और उसमें कुछ चेंजेस की जा रही हैं। और इसी वाले से सदर आसिफ अली जरदारी वज़ीर आज़म की जो है वो मुलाकात हुई है, उसमें कुछ अहम मामलात डिस्कस किए गए हैं, वो भी हम डिस्कस करेंगे। और इसके साथ साथ पेंशनर्स के लिए भी एक रिलीफ है, वो भी आप जरूर सुनिएगा। इस वीडियो में मैं तमाम डिटेल्स आपको बताऊंगा। मगर उससे पहले आपके एक ही रिक्वेस्ट मैं करता हूं, ये आप देख ले मेरे चैनल का एनालिटिक्स से मैंने निकाला है। तकरीबन जो है हमारे चैनल को तकरीबन जो है मैं आपको दिखा देता हूं कि तकरीबन 85% लोग जो है दोस्त अहबाब देखते हैं मगर वो सब्सक्राइब नहीं करते। सब्सक्राइब करने से आपका कुछ नहीं जाता। नीचे सब्सक्राइब का बटन होता है, हर वीडियो के नीचे आता है, इसको दबा दिया करें ताकि हमारी कम्युनिटी जो है वो ज्यादा से ज्यादा वीडियो दोस्तों तक पहुंच सके। तो इसको लाजमी जो बंदा देखे वो सब्सक्राइब आज लाजमी लिखे और डन का मैसेज लाजमी डाल दे। अब बात करते हैं जी मेन जो पॉलिसी बनाई गई है हुकूमत की तरफ से। ये लेटर है, मैं लेटर भी आपको यहाँ पे शो कर देता हूं और आगे चलते हैं जी। कि वफाकी काबीना ने वफाकी सरकारी मुलाजमीन के लिए नई आज़ादिया पॉलिसी की मंजूरी दे दी। पॉलिसी के तहत बजट आज़ादिया, ऑर्डिनरी आज़ादिया और कारकर्दगी का आज़ादिया, 3 कैटेगरीज इन्होंने बना ली हैं और वो जो है वो कारकर्दगी की बुनियाद पर जो जिम्मेदारियां जिस बंदे ने निभाई हैं उसी बुनियाद पर कैटेगराइज कर दिया गया है तमाम मुलाजमीन को। और उसके बाद इनको अलाउंसेस दिए जाएंगे। एक जो पे है वो एक्स्ट्रा मिलनी है। वो किन को मिलनी है बताया गया है जी। पॉलिसी के तहत बजट आज़ादिया वफाकी हुकूमत की बजट साजी की मशक में शामिल मुलाजमीन को मिलेगा। बजट आज़ादिया के लिए वजारत खजाना, FBR, वजारत मनसूबाबंदी, कौमी असम्बली, सेनेट सेक्रेटरीट, वजीर आज़म ऑफिस के मुलाजमीन हकदार होंगे। यही वो मुलाजमीन है जो हकदार होंगे। और हालांकि ये जो मुलाजमीन के इन्होंने नाम गिनाए हैं ये डिपार्टमेंट्स के, और इनकी तनख्वाहें पहले ही बड़ी ज्यादा हैं। आगे देखें जी, हर माली साल के लिए आज़ादिया की तादाद और किन वजारतों या दफातरों को दिया जाएगा ये फैसला वजारत खजाना करेगी। इस पॉलिसी के तहत कुछ ऐसे पैरामीटर्स बनाए गए हैं, उसको भी देखते हैं कि पॉलिसी के तहत प्रिंसिपल अकाउंटेंट ऑफिसर को कोऑर्डिनेटर आज़ादिया देने का अख्तियार हासिल होगा। ऑर्डिनरी आज़ादिया ग्रेड 1 से लेकर 22 तक तमाम मुलाजमीन को दिया गया है। कहते ना पंजाबी में कहावत है ना, अन्ना वंडे रेवड़ियां मुड़ मुड़ावदिया नू, कि जो आपने जिन्होंने बनाया बजट उन्हीं को बांटी जा रहे हैं, मौजें लगी हुई हैं जनाब। कहते कि एक बुनियादी तनख्वाह के बराबर दिया जाएगा। कारकर्दगी का आज़ादिया पर माली साल के दौरान काबिल कदर कारकर्दगी की बुनियाद पर दिया जाएगा। कारकर्दगी का आज़ादिया माली साल में एक बुनियादी माहाना तनख्वाह के बराबर, वही बात आ गई ना कि एक एक्स्ट्रा तनख्वाह हमको मिलनी है, इस तनख्वाह के बराबर दिया जाएगा। लेकिन यह तादाद कुल मुलाजमीन की 25% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। मज़कूरा वाला 25% के अलावा दीगर अहल मुलाजमीन की कारकर्दगी का एजाजिया दिया जा सकेगा।
کارکردگی کا اعزازیہ ایک مالی سال میں 1 ماہ کی بنیادی تنخواہ کے برابر ہوگا. یہ بھی تنخواہ کے برابر ہوگا. یہ دوسری کیٹیگری انہوں نے بتائی ہے. پالیسی کے تحت اعزازی کی تمام ادائیگیاں پے رول سٹیٹمنٹس میں ظاہر کی جائیں گی. اعزازی کی ٹیکسیشن مونیٹائزیشن الاؤنس کے طرز پر ہوگی. کسی بھی وزارت یا ڈویژنز میں 6 ماہ سے کم مدت کے لیے تعینات ملازمین کو پرفارمنس اعزازیہ نہیں دیا جائے گا. 6 ماہ سے زیادہ جس کو ٹائم ہوا ہوگا اسی کو ملے گا. جو ابھی یہ جو کہتے ہیں نا کہ برتھ کا جو سسٹم ہوتا ہے، فرسٹ جو 6 ماہ ہوتے ہیں یہ ان کے جو ہوتے ہیں وہ گرومنگ کے ڈیز ہوتے ہیں. یہ خاص انہوں نے ایک پیریڈ رکھا ہوا، اس کے بعد اگر آپ ٹائم گزارتے ہیں تب آپ کو ملے گا. اس کے بعد ہے جی وہ ملازمین جنہیں بجٹ اعزازیہ مل چکا ہے یا ملنے کا امکان ہو، انہیں آرڈینری یا پرفارمنس جو اس کے علاوہ پرفارمنس بیس پر بجٹ اعزازیے کو رقم اس سے پہلے دیے گئے اعزازیے میں ایڈجسٹ کی جائے گی. پہلے اگر کوئی مل گیا ہے تو اس میں وہ ایڈجسٹ ہو جائے گا. کوئی بھی ملازم ایک سے زیادہ اداروں سے اعزازیہ وصول نہیں کر سکے گا. اگر آپ 2 جگہ جاب کرتے ہیں، مطلب 2 ڈپارٹمنٹس آپ کے انڈر ہیں، تو آپ کو ایک ہی اعزازیہ ملے گا. وفاقی کابینہ نے اقتصادی رابطہ کمیٹی کے فیصلے پر اعزازیہ پالیسی کی منظوری دے دی ہے اور ای سی سی نے اس حوالے سے 2 جون 2025 کو فیصلہ کیا تھا. ماشاءاللہ اس کا فیصلہ بجٹ کے پہلے ہو چکا تھا. یہ اب جو ہے وہ اس کا لیٹر آیا ہے، فنانس ڈویژن نے لیٹر نکالا ہے اور یہ ان کا اپنے لیے تھا. ظاہر ہے کہ ان کو اپنے لیے کوئی دقت ہی نہیں تھی، پالیسی بنائی اور پاس کر دی. اب بات کہتے ہیں صدر آصف علی زرداری صاحب نے ایک اہم میٹنگ ہوئی ہے وزیر اعظم صاحب کے ساتھ، اور اس میٹنگ میں انہوں نے ایک خاص کر پینشنرز کے حوالے سے بات کی اور مزدور کی مزدوری کے حوالے سے بات کی ہے. حالانکہ دونوں بہت بہت اہم ہیں. کس طرح اہم ہے؟ پینشنرز جو ہیں وہ جن کی تھوڑی بہت پینشن ہے وہ بیچارے جو ہیں فی الحال رول رہے ہیں. جتنی مہنگائی ہو گئی ہے ان کا جو ہے وہ نظام صحیح نہیں چل رہا. حکومت کو چاہیے کہ ان کے جو سسٹم ہے، جو ان کی تنخواہ اس کو پینشن ہے جو ہے وہ بڑھائی جائے. اس حوالے سے زرداری صاحب کیا کہتے ہیں؟ صدر مملکت کا محنت کشوں اور پینشنرز کو ریلیف دینے پر اصرار. کیا اصرار ہے؟ کہ وزیر اعظم صدر مملکت کو وفاقی بجٹ پر UAE کے دورے کے تفصیلات سے آگاہ کیا. جناب UAE میں گئے ہیں اور پیچھے ہی جناب پرائم منسٹر صاحب چلے گئے ہیں اور وہاں پر ان کی اہم ملاقات ہوئی ہے. اس میں کہا گیا ہے کہ کم از کم جو ہے وہ مزدور کی تنخواہ جو ہے وہ 50,000 ہونی چاہیے. اس کی تنخواہ بڑھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر یہ تنخواہ بڑھ گئی تو جتنے بھی پاکستان میں مزدور کام کرتے ہیں فیکٹریوں میں پرائیویٹ ہیں ان کی تنخواہ بھی آٹومیٹیکلی بڑھ جاتی ہے. تو بہتر یہی ہے کہ اگر یہ اعلان ہو جاتا ہے تو بڑا اچھا ہوگا پرائیویٹ ملازمین کے لیے بھی. اور اس کے علاوہ جو بھی آپ کو پتہ ہے کہ ریلیف مل رہے ہیں، جس طرح کے ریلیف پنجاب، سندھ، بلوچستان اور دوسرے علاقوں میں ملے ہیں، کچھ نے تنخواہ بڑھا دی ہے، پینشن کی طرف کسی کا دھیان نہیں ہے. تو خدارہ پینشنرز کے متعلق جو ہے وہ فوری طور پر فیصلے کریں اور اپنا جو فیصلہ ہے جو کم سے کم آپ نے بڑھائی ہے، کم از کم سے 25% جو ہے وہ آپ کو پینشن بڑھانی چاہیے. اس حوالے سے ہم بھی آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں اور دوستوں کے ساتھ بھی آپ کو، اگر آپ نے چاہتے ہیں کہ آپ کی پینشن میں اضافہ ہو تو کمنٹ میں جو اضافہ چاہتے ہیں وہ لازمی لکھیں. اور حکومت پاکستان وزیر اعظم صاحب سے درخواست کر سکتے ہیں، آپ صدر صاحب سے درخواست کر سکتے ہیں. اسی کمنٹس میں آپ ہیش ٹیگ لگا کر جس بندے کو آپ درخواست کرنی ہے، جس طرح وزیر اعظم آصف علی زرداری ہیش ٹیگ، اس کے بعد ان کو جو ہے وہ آپ مینشن کر کے کمنٹ کریں گے تو یہ ان کی ID تک آٹومیٹیکلی پہنچ جاتا ہے کمنٹ. تو اس طرح ہیش ٹیگ لگا کر آپ آصف علی زرداری صاحب، آپ جتنے بھی ہمارے جو ہیں وہ وزیر اعظم صاحب، اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز صاحبہ، یہ ان کے نام ہیش ٹیگ کے ساتھ لکھ کر کمنٹ لازمی کریں تاکہ آپ کی آواز جو ہے ان تک پہنچے. آج کے لیے اتنا ہی. اس والے سے اگر آپ کا کوئی سوال آپ پوچھنا چاہتے ہیں کچھ تو ضرور پوچھیے گا. اجازت دیں. اللہ حافظ.